اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کے کام کا آغاز سبق نمبر 3 پرستان کی شہزادی اس کے معنی سے کریں گے۔ اس سے پہلے ہم اسی سبق کے مصنف کا تعارف اور خلاصہ جو ہے سبق نمبر 3 کا پڑھ چکے ہیں۔ آج ہم الفاظ معنی اور اس کے ساتھ مشقی سوالات کو حل کریں گے۔ الفاظ معنی سب سے پہلے جو ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ دور دورانا، شہرت ہونا، مغلانیہ، درزنے، سلائی کڑھائی کا، سینکنے پرونے کا کام کرنے والی، کان پکڑتی تھی، استاد مانتی تھی۔ وضع، قسم، دھاک، روب، خاطر داری، خاطر مدارت کرنا، خدمت کرنا کسی کی، آنکھیں دھندلا گئی، نظر کمزور ہو گئی۔ حاتم، سخی، لہر بہر، خوشحالی، دغا، دھوکہ، عیب، نقص، غمگین، غمزدہ، خدا ترس، رحم کھانے والا، ترس کھانے والا، اس کو کہیں گے کنبے، خاندان، ناکا، سوراخ، دالان، بڑا کمرہ، لحاف، رضائی، کانڑے، گانا، فارغ، جسے کوئی کام نہ ہو، بے دھڑک، بلا خوف، بغیر خوف کے، بتیری، بہت زیادہ، بھید، راز، آفت، مصیبت، بال بیکا نہ ہونا، ذرا بھر نقصان نہ پہنچنا۔ جوان مرگ، جوانی میں مرنے والا۔ بے چاکی شکل، بے چاکی شکل، بری شکل۔ خاطر جمع رکھنا، حوصلہ رکھنا، ہمت رکھنا۔ زرق برق، چمک دھمک، چمکدار، چہلیں کرنا، شرارتیں کرنا۔ زمرد، سبز رنگ کا پتھر، قیمتی پتھر، زرد رنگ کا، سبز رنگ کا لال، ہیرا، نیلم، نیلے رنگ کا قیمتی پتھر، حوض، تالاب۔ بارادری، ہوادار کمرہ، بڑا سا ہوادار کمرہ جو ہے اس کو بارادری کہتے ہیں۔ اودی، مٹیالی۔ بلور، شیشے کی طرح صاف، جس کی آر پار دیکھا جا سکتا ہو، شفاف، ٹھسے سے، مزے سے۔ نمگیرے، سائبان۔ پچی، نقاشی کا کام۔ سروکت، سیدھا بالکل کھڑے ہونا، اس کو کہیں گے سروکت۔ سنسان، ویران۔ شبہ، شک ہونا۔ کرشمہ، معجزہ۔ باس، خوشبو، آب و نمک، مزہ۔ نفیس، عمدہ۔ معطر، خوشبودار۔ کلوری،
बना हुआ पान, कल्ले जबड़े में आ जाना, सर धुनती तारीफ करती, मुश्क कस्तूरी अंबर एक कीमती खुशबू, तोशा स्टोर रूम कहेंगे, विश्वास लंबी पोशाक लंबा कमीज, कुजा दुनिया निस्बत ताल्लुक, कुजा कहाँ, जर वफ़त सोने के तारों से काम किया हुआ कपड़ा, आबे रवा बहता हुआ पानी, कम ख्वाब कीमती कपड़ा, दीद ना शुनित देखा ना सुना, अश करना वाह वाह करना बहुत पसंद करना, गुलशन बाग, कतरब्योन कांट छांट काटना छाटना, मुश्किल कुशा मुश्किल को हल करने वाला, कुंडला झोंपड़ा, जमजम बारी बारी, खफा नाराज कुड़ना परेशान होना, एकाएकी अचानक, कलेजे पर चोट लगना दुखी होना दुख हो जाना, बसोरती मुंह बसोरना होता है रोनी सूरत बना लेना, दगा धोखा, यकनशुद दो शुद एक नहीं दो मतलब सख्त मुसीबत सख्त मुश्किल। ये हो गए हमारे माने। इसके साथ ही हम अपनी मश्की सवालात को हल कर लेते हैं। हमारे पास मश्की सवालात हैं जिनके हमने मुख्तसर जवाब देने हैं। सैयदानी बी ने गुज़र औक़ात के लिए कौन सा पेशा इख्तियार किया? सैयदानी बी ने गुज़र औक़ात के लिए मुग़लानी का पेशा इख्तियार किया। मीर साहब और उनकी बीवी सैयदानी बी से किस बात पर ज़्यादा खुश थे? मीर साहब और उनकी बीवी दोनों सैयदानी बी की इस बात पर ज़्यादा खुश थे कि वो अपने बच्चों की उनके बच्चों की तरबियत कर रही थी। ऐसी पाबंदे शरीयत और हुनरमंदुस्तानी सिर्फ रोटियों पर कहाँ मुयसर आती। परस्तान के बादशाह ने सैयदानी बी को किस काम के लिए बुलवाया था? परस्तान के बादशाह ने सैयदानी बी को अपनी शहज़ादी के शादी के जोड़े सिलवाने और टांकने के लिए बुलवाया था। बादशाह बेगम का असल नाम क्या था? बादशाह बेगम का असल नाम ज़ुमुर्द परी था। परस्तान के फलों की ख़ास बात क्या थी? परस्तान के फलों की ख़ास बात ये थी कि जब सैयदानी बी एक फल तोड़ती तो दूसरा उसकी जगह फ़ौरन निकल आता। फूलों कलियों को जो चखा तो मिठाइयाँ थीं। खुलासा हम इस सबक का पहले से कर चुके हुए हैं। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हमने सही जवाबात को टिक करना है। परस्तान की शहज़ादी किस मुसन्निफ़ की तहरीर है? अशरफ सबूही किले की बड़ी बड़ी मुग़लानियाँ सैयदानी बी के सामने कान पकड़ती थी। परस्तान के बादशाह ने सैयदानी बी को बुलाया था किस लिए? बेटी का जहेज़ टांकने के लिए। सैयदानी बी को खाने में मरगूब था बोनट पुलाव। बोनट पुलाव कहते हैं ऐसा पुलाव जिसमें सब्ज़ चने जो हैं वो डले हुए हों, सब्ज़ चने डालकर पकाया गया पुलाव। परस्तान में फलदार पौधे बड़े थे कितने? बालिश्त भर। परस्तान से सैयदानी बी को इनाम क्या मिला? जवाहिरात। अल्फाज मानी हम लोग पहले कर चुके हुए हैं। इसके साथ खाली जगह देखें। सबक के मुताबिक जो है लफ्ज़ दुरुस्त लफ्ज़ के ज़रिए खाली जगह पुर करनी है। एक वक्त था कि किला में सैयदानी बी का बड़ा मुकाम था। सैयदानी बी को मुग़लानी का पेशा इख्तियार करना पड़ा क्योंकि वो बेवा हो गई। इसने कहारों से कहा कम बख्तों मुँह से तो कुछ तो फूटो। परस्तान में उसे जिन लेकर गया। बादशाह ने उसे जवाहिरात इनाम में दिए। ज़ू मानी ऐसे अल्फाज जिनके एक से ज़्यादा मानी हों उनको ज़ू मानी अल्फाज कहते हैं। ऐसे अल्फाज का अमलाक तो एक ही होता है लेकिन इनके दो मानी होते हैं। इनमें से बाज़ औक़ात लफ्ज़ एक मानी में मुज़क्कर और दूसरे मानी में मोनस होता है। जैसे देखें, बारिशों से आईने की आब जाती रही। अब आब चमक, आब पानी। सवात में कौन सी कान है?
کان، کان ایک وہ کان ہمارے جسم کا جو عضو ہے جو ہم سننے کے لیے استعمال کرتے ہیں، ایک کان وہ جس میں سے معدنیات نکالی جاتی ہے۔ بادشاہ بیگم کے حکم پر شہزادی کے کپڑوں کے لیے تھان پر تھان آنے لگے۔ ایک تھان وہ جہاں گھوڑے باندھے جاتے ہیں، ایک کپڑے کا لپٹا ہوا جو ہے گٹھا۔ حق بات کہنے کی پاداش میں وہ دار پر جھول گیا۔ دار جگہ مقام، دار جہاں پھانسی دی جاتی ہے، تختہ دار۔ جہاں چاہ وہاں راہ، راہ چاہ جو ہے کنویں کو بھی کہتے ہیں، چاہ راستے کو بھی کہتے ہیں۔ متضاد، لطیف، کثیف، شب روز، خشک تر، جفت تاک، شیریں تلخ، نشیب فراز، تریاک زہر۔ تشبیہ، علم بیان کی اصطلاح میں کسی چیز کو خاص وصف کی وجہ سے، اس کی خاص خوبی کی وجہ سے کسی دوسری چیز کی طرح یا مانند قرار دینا تشبیہ کہلاتا ہے۔ جیسے پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے، صہیب شیر کی مانند دلیر ہے۔ اس میں دو باتوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ جب ایک چیز کو دوسری چیز سے تشبیہ دی جاتی ہے تو دونوں میں کسی مشترک وصف کا پایا جانا ضروری ہے۔ دوسرا یہ کہ جس چیز سے تشبیہ دی جاتی ہے اس میں وہ یہ خوبی یا وصف زیادہ ہو۔ تشبیہ کے 5 ارکان ہیں۔ مشبہ، جس چیز کو دوسری چیز جیسا کہا جائے۔ مشبہ بہ، جس چیز سے تشبیہ دی جائے۔ وجہ شبہ، وہ مشترک صفت جس کی وجہ سے ایک چیز کو دوسری چیز کے جیسا قرار دیا گیا ہے۔ غرض تشبیہ، جس مقصد کے لیے تشبیہ دی جاتی ہے۔ حرف تشبیہ، وہ الفاظ یا حروف جو تشبیہ دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، مثلاً طرح، مانند، جیسا، سا وغیرہ۔ مثالوں، اوپر دی گئی 2 مثالوں کے ارکان اس طرح ہیں: پانی، برف، ٹھنڈک، ٹھنڈا پن، ظاہر کرنا، طرح۔ اب دیکھیں، پانی مشبہ، مشبہ بہ اور وجہ شبہ، غرض تشبیہ اور حرف تشبیہ۔ آج کے کام کا اختتام یہاں تک کرتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ بس۔